मेरा सबको सलाम। मेरा नाम एंथनी इमैनुअल है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो वाई अल्लाह। इसकी डिटेल में हम बाद में जाते हैं। पहले मैं आपको एक हवाला 2 करंथियों उसका 6 बाब और उसकी 14 से पढ़ते हैं। तो उस वक्त ईमानदारों को यही प्रॉब्लम फेस हो रही थी उस करंथियों के लोगों के साथ। तो ये ज़हन में रखें कि जब पौलुस रसूल ने कोई भी बुक लिखी है तो ईमानदारों के लिखी गई है, वो गैर ईमानदारों के लिए नहीं लिखी गई है। इस किताब में पौलुस रसूल इस तरह बोलते हैं कि बेईमानों के साथ हमवार जुए में ना जोतो, क्योंकि राजबाजी और बेदेनी में क्या मेल जोल, या रोशनी और तारीकी क्या शराकत, मसीह को बलियाल के साथ क्या मुआफ़क़त, या ईमानदार का बेईमान से क्या वास्ता, और खुदा का मक़दस को बुतों से क्या मुनासबत है, क्योंकि जिंदा खुदा का मक़दस है। चुनाचा खुदा फरमाता है कि मैं इनमें बसूंगा और उनमें चलूँ फिरूंगा और मैं उनका खुदा हूँगा और वो मेरी उम्मत होंगे। तो खुदा पौलुस रसूल ये कहता है उनको कि तुम्हारा जो ईमानदार नहीं उनसे कोई मेल जोल है ही नहीं है। जिस तरह रोशनी या तारीकी में कोई शराकत नहीं है, आपका उसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। और खुद कहता है खुदा का मक़दस को बुतों से क्या, हम खुदावन का मक़दस हैं। तो खुदावन कहता है कि बुतों के साथ आपका कोई लेना देना नहीं है। और जब हम इस कलाम को पढ़ते हैं तो हम एक चीज़ हम खुदावन में जो आज हमें फेस ऑन हो रही है, या जो आज प्रॉब्लम है पाकिस्तान में या मुस्लिम कंट्रियों में, आज हम अल्लाह के नाम को हम यूज़ करते हैं। तो अल्लाह क्या है? एक बुत है। आप मेरी पुरानी इससे पहले प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखें और उसमें आपको मैंने बड़ी डिटेल के साथ इन चीज़ों को वाज़ा किया है कि हमारा उस अल्लाह के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। अल्लाह जो है वो एक बुत खुदा था, जस्ट लाइक अ आइडल, लाइक हिंदुओं के बुत हैं या दूसरे बुत हैं। तो जब हम अल्लाह को याद करते हैं जो आज हमारी ज़िंदगियों में कूट कूट के भरा हुआ, उसकी वजह ये नहीं है कि हम लोग गलत हैं, उसकी वजह यह कि हमारा कल्चर या जिस सोसाइटी में आज हम रह रहे हैं वहाँ पे सारे लोग अल्लाह बोलते हैं तो हम भी बोलना शुरू कर देते हैं। लेकिन बहनों और भाइयों, आज का जो मैसेज मैं आपको देना चाहता हूँ, हम लोग जब बुत अल्लाह का नाम लेते हैं तो हम अपनी ज़िंदगियों में कर्ज पैदा करते हैं, अपनी ज़िंदगियों में खुदावंद की ब्लेसिंग को ब्लॉक करते हैं, रोकते हैं। क्योंकि हमारा खुदावंद कभी भी अपने आप को किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहेगा। आप खुदा के नाम के बजाय हर वक्त अल्लाह को बोलते हैं, और वो अल्लाह जो है वो एक शैतानी नाम है, वो एक डेविलिश रिलीजन है। हमारे बच्चे, हमारे बुज़ुर्ग, उनकी वजह यह कि उनको नॉलेज नहीं है इस चीज़ का। और इस वीडियो का बनाने का मकसद यह है कि अपनी ज़िंदगियों में से जब आप अल्लाह हाफिज़, अल्लाह खैर करे, अल्लाह बरकत दे, आपको इन चीज़ों से इग्नोर करें। आप अल्लाह के बजाय आप उनको बोलें खुदा हाफिज़, खुदावंद आपको बरकत दे। अपनी ज़िंदगियों में ये अप्लाई करें। बहुत मुश्किल है, लेकिन खुदावंद कहता है आप थोड़ा खुदावंद की तरफ बढ़ो और खुदावंद आपकी तरफ बढ़ेगा। बहुत मुश्किल है इन मुल्कों में रह के आप, क्योंकि आप यूज्ड टू हो गए हैं। लेकिन बहनों और भाइयों, हमारा खुदावंद हमें मना करता है इन चीज़ों के लिए, और जब हम खुदावंद मना करता है तो हमें उसकी बात को सुनना चाहिए। मैं हमेशा खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ। जब से मैं अपनी 8 साल हो गए, खुदावंद ने मेरी ज़िंदगी को चेंज किया। मैंने इन छोटी छोटी बातों को अपनी ज़िंदगियों में अप्लाई किया है, और खुदावंद की ब्लेसिंग ऐसी है कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता। क्योंकि हमारा खुदावंद कहता है कि हम खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें। हमें खुदावंद हर बुराई से, हर मुसीबत से, हर बीमारी से, हर तकलीफ़ से, बल्कि मुझे नहीं, मेरे बच्चों को, मेरी फैमिलियों को बचा के रखता है। ये उसकी प्रॉमिस और उसकी ब्लेसिंग है हमारे लिए। और जब हम इन छोटी छोटी चीज़ों को अपनी ज़िंदगियों से नहीं हटाते, ये हमारे लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है हमारी ज़िंदगी में। आप देखें, हमारे घरों से बच्चे बीमार रहते हैं, फाइनेंशियली हम लोग पैसों से रोते रहते हैं। कभी हमारे घर पे ये नहीं है, कभी हमारे घर पे ये प्रॉब्लम आ रही है, कभी ये बंदा बीमार है। मतलब बच्चे जो छोटी छोटी उम्र में ड्रग्स में चले जा रहे हैं, छोटी छोटी उम्र में गुनाह कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हमने अपनी ज़िंदगियों से खुदावंद को निकाला हुआ है, और हम बुतों को हर वक्त याद करते रहते हैं। तो ये बुतों को याद करना
بولنا ختم کریں اپنی زندگیوں سے. اپنے بچوں کو سکھائیں. اگر بچہ ہے تو اپنے بزرگوں کو بتائیں کہ اللہ جو ہے وہ بائبل کا خدا نہیں ہے، یہ قرآن کا خدا ہے جو ایک بت اسٹیچو تھا. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کو ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو جب آپ کرتے ہیں تو خداوند آپ کو برکت دیتا ہے. خداوند کہتا ہے آپ کی محنت، آپ کا جو میرے لیے آپ ٹائم سپینڈ کرتے ہو وہ رائگاں نہیں جائے گی. خداوند آپ کو ہمیشہ اس کا بدلہ دیتا ہے. تو ہم ایک حوالہ پڑھتے ہیں متی کی انجیل، اس کا 10واں باب، اس کی 28ویں آیت. تو کلام یہ کہتا ہے کہ جو بدن کو قتل کرتے ہیں اور روح کو قتل کر سکتے ان سے نہ ڈرو، بلکہ اس سے ڈرو جو روح اور بدن دونوں ہلاک کر سکتا ہے. تو پیارے خداوند جی، خداوند ہمیں کہتا ہے لوگوں سے مت ڈرو، لوگوں سے مت ڈرو، کیونکہ وہ تمہیں جسمانی طور پہ ٹارچر یا جسمانی طور پہ قتل کریں گے، لیکن اس سے ڈرو جو آپ کی روح اور بدن دونوں کو جہنم میں لے جاتا ہے. یو مین کہ خداوند سے ڈرو، کیونکہ روح اور بدن کا مالک ہمارا خداوند ہے، نہ کہ انسان. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چھوٹی سی بات کو میں شیئر کروں گا. زبور کی کتاب میں سے 75واں باب، اس کی 6 آیت یوں کہتی ہے، کیونکہ سرفرازی نہ تو مشرق سے، نہ مغرب سے، اور نہ جنوب سے آتی ہے. یو مین برکتیں خداوند سے آتی ہیں، نہ کہ کسی اور جگہ سے، بندوں سے نہیں آتی. تو بندوں سے نہ ڈرو. کوئی آپ کا مالک، کوئی آپ کا مینیجر ہے یا جس نے آپ کو جاب دینی ہے، وہ کچھ بھی نہیں کر سکے گا. آپ کا ایمان ہی ہونا چاہیے کہ خداوند نے دینا ہے. جب خداوند دے گا تو اس کو کوئی نہیں روک سکتا. ہاں، اگر کوئی بندہ دے گا یا کوئی مینیجر دے گا وہ چیزیں رک سکتی ہیں. اللہ آپ کو کچھ نہیں دے سکے گا. تو پلیز میری بات کو اپنے ساتھ رکھیں، اور میں آپ کو ایمان کے ساتھ کہتا ہوں جب آپ ان چیزوں کو اپنی زندگی میں اپلائی کریں گے خداوند آپ کی برکت دے گا. اور یہی ایک ٹیسٹمنی ہے جو میں ویڈیو کا کلوز کرتے ہوئے بتانا چاہتا ہوں کہ 2 ہفتے پہلے کہ بھئی میں 2 دن پہلے سے TBN دیکھ رہا تھا، تو اس میں پاسٹر نے سب کو کہا کہ اب آپ ہاتھ کھڑے کریں، دعا کریں. تو خود پادری نے کہا بھی جو چیزیں آپ کو چاہیے آپ اپنے لیے مانگیں اور ہاتھ کھڑا کر کے آپ مانگیں. تو جب اس نے یہ بولا تو میں نے اپنا ہاتھ نیچے کر لیا. اس کی وجہ یہ کہ میں نے دیکھا کہ میری زندگی میں تو مجھے ابھی کچھ چاہیے ہی نہیں ہے، کیونکہ میری زندگی میں خداوند یسوع مسیح آ چکا ہے. اور جب آپ کی زندگی میں مسیح آ جاتا ہے تو آپ کو کوئی پرابلم نہیں آتی. میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں پرابلم آتی، وہ اس کا اس طرح میں آپ کو اس کے ساتھ آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ جیسے آپ انشورنس لیتے ہیں گاڑی کی، یا آپ میڈیکل انشورنس لیتے ہیں اپنے لیے، تو آپ کو ایک پتہ ہے کہ آپ کے پاس ایک بیک اپ ہے. خدا نخواستہ اگر آپ کی گاڑی کی انشورنس آپ نے لی ہے اور اگر گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا تو آپ کو پتہ ہے کہ میری انشورنس میری گاڑی کو پے کر دے گی. یا اسی طریقے سے آپ کے پاس اگر میڈیکل انشورنس ہے تو وہ اگر آپ کی طبیعت خراب ہو گئی یا کوئی آپ کو پرابلم ہوگی تو آپ ایمرجنسی جائیں گے تو آپ کا میڈیکل جو ہے وہ پیڈ آف ہے. آپ کو کوئی پیسے دینے کی ضرورت نہیں، ایک اور ایڈک نہیں آپ کے پاس ہے. اسی طریقے سے جب آپ کی زندگی میں خداوند ہوتا ہے تو جو اسپریچول پرابلمز آتی ہیں وہ آپ کی خود بخود ٹیک کیئر کر لیتا ہے، جسٹ لائک اے انشورنس. اس کی گارنٹی یہ ہے کہ آپ کو اپنے خداوند کا ہونا ضروری ہے. میری زندگی میں خداوند ہے، لیکن میری زندگی میں پرابلم آتی ہیں، لیکن خداوند ہر پرابلم کو دیکھ لیتا ہے یا ٹیک کیئر کر لیتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے انشورنس خداوند نے لی ہوئی ہے. تو بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ ایسی انشورنس چاہتے ہیں تو اپنی زندگیوں میں ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو اپلائی کریں، انہی سے آپ کو برکت ملے گی. اور میں ایک بہت بڑی مثال آج جو آپ کے سامنے دنیا کے سامنے بتانا چاہتا ہوں کہ جیزس کے علاوہ آپ کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے. ٹائم بہت قریب ہے، خدا میں یسوع مسیح آنے والا ہے. چیزیں بہت جلدی وائنڈ اپ ہو رہی ہیں، بہت جلدی چینج ہو رہا ہے. 1 ورلڈ آنے والا ہے، پیس ایگریمنٹ سائن ہونے والا ہے. اور جب پیس ایگریمنٹ سائن ہو جائے گا تو بہنوں اور بھائیوں ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوگا. آپ کو مارک آف دا بیسٹ آپ کو لینا پڑے گا. اگر آپ وہ نہیں لیں گے تو آپ اس دنیا سے خرید و فروخت نہیں کر سکیں گے. لیکن جب آپ کے پاس وہ آرڈر آ گیا اور آپ کی زندگیوں میں خداوند نہیں ہے تو وہ آپ آرڈر لے لو گے اپنی زندگیوں میں. لیکن جب آپ کی زندگی میں خداوند ہے تو آپ کو کوئی پرابلم نہیں آئے گی. اگر آئے گی تو جسٹ ریممبر آپ کے پاس خداوند یسوع مسیح کی انشورنس آپ کے پاس ہے. تو بھائیوں اور بہنوں،
प्लीज़ टेक केयर फॉर योर सेल्फ, क्योंकि ये वीडियो मेरे लिए नहीं है, ये आप लोगों के लिए है। तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सबसे इम्पोर्टेंट शेयर करें। खुदावंद आप सबको बरकत दे। खुदा हाफिज़।